अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। फलस्तीनी अथॉरिटी ने आज पीर के रोज इसराइल के कैसे मंसूबे के खिलाफ इंतबा जारी किया है, जिसके तहत इसराइल आबादकारों के लिए सैकड़ों मकानात तामीर किए जाएंगे। यह हालिया बरसों में मकबूजा मशरक़ी यरूशलेम में बस्तियों की सबसे बड़ी तोसी है। इसराइली हुकाम ने 2 साल के जायजे के बाद 450 नए रिहायशी यूनिट्स की तामीर की मंजूरी दी है। ये यूनिट्स फलस्तीनी इलाके लिसान में तकरीबन 2000 आबादकारों के रिहायश फराम करेंगे। गवर्नरेट यरूशलेम ने खबरदार किया है कि 10 मंजिला बुलंद इमारत पर मुश्तमिल ये सैकड़ों फ्लैट्स लियोन के शहरी किरदार और आबादियाती तनासुब को नुमाया तौर पर तब्दील कर देंगे। फलस्तीन न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक तकरीबन 800 रिहायशी यूनिट्स पर मुश्तमिल इलाका लियोन, जिसमें ज़्यादातर इमारतें 2 या 3 मंजिला हैं, मशरक़ी यरूशलेम में जबल मुकब्बर और सूत बाहर के दरमियान वाक़ है। इजरायली हुकाम मशरक़ी यरूशलेम के फ़लस्तीनी मोहल्लों में इससे कबल भी ऐसे ही आबादकारी के मंसूबे नाफिज कर चुके हैं, जिनमें रासुल उमूद में कायम मुआल जैतुन भी शामिल है, जो कि यरूशलेम के मशहूर शहर के सामने वाक़ है। बरतानिया की हुकूमत ने आज पीर के रोज कौमी सलामती के लिए खतरा करार देते हुए ईरान की इस्लामी इनकलाबी गार्ड कोर और इससे वाबस्ता एक ऐसे ग्रुप पर पाबंदी आयद करने के मंसूबों का ऐलान किया है, जिस पर यहूदी बरादरी के खिलाफ मुतअद्दिद हमलों का इल्जाम है। वज़ीर-ए-आज़म केयर स्टारमर ने इस हफ्ते पार्लियामेंट में पेश किए जाने वाले मुजव्वज़ा कानून के बारे में बात करते हुए कहा, जो कोई भी इन ग्रुपों की हिमायत या मदद करता हुआ पाया गया, इसे अब 14 साल तक की कैद का सामना करना पड़ेगा। पाबंदी का शिकार होने वाले ग्रुपों में रूस की फौजी इंटेलिजेंस एजेंसी GRU के कारिंदे और रजाकार और ईरान से वाबस्ता ग्रुप इस्लामिक मूवमेंट ऑफ राइट भी शामिल होंगे, जिसने लंदन में यहूदी इमलाक पर हमलों की जिम्मेदारी कबूल की थी। ये नई कानून साजी बरतानवी हुकूमत को पाबंदी जैसी प्रोस्क्रिप्शन लाइक ताकतें देती है, ताकि वो गैर मुल्की रियासत के इन कारिंदों को नामजद कर सकें जिन्हें बरतानिया की कौमी सलामती के लिए खतरा समझा जाता है। इस इक़दाम से हुकूमत की इन गैर मुल्की ताकतों से मुंसलिक रियासती खतरात का मुकाबला करने की सलाहियत में इजाफा होगा, जिनमें जासूसी, हमारी जमहूरियत में गैर मुल्की मुदाखलत, तखरीबकारी और जिस्मानी हमले शामिल हैं। नए यूरोपीय ममालिक और यूक्रेन ने आज पीर के रोज बैलिस्टिक मिसाइलों के बढ़ते हुए खतरे का हवाला देते हुए यूरोप में खालिस्तान दिफाई एंटी बैलिस्टिक सलाहियतों को तैयार करने के लिए एक इत्तेहाद के क़याम का ऐलान किया। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की आज पीर के रोज पेरिस में थे, जहां उन्होंने कैफ के इत्तेहादियों के एक इजलास में शिरकत की ताकि मुल्क के लिए हिमायत का इरादा किया जा सके और रूस पर जंग खत्म करने के लिए दबाव बढ़ाया जा सके, जो अब अपने 5वें साल में दाखिल हो चुकी है। डेनमार्क, फ्रांस, जर्मनी, इटली, नीदरलैंड, नॉर्वे, स्पेन, स्वीडन, यूक्रेन और बरतानिया के मुश्तरका इलामिया में कहा गया, हमारा मानना है कि यूरोप के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मरबूत मिसाइल दिफाई ढांचे यानी इंटीग्रेटेड मिसाइल डिफेंस आर्किटेक्चर के एक आलमी हल की ज़रूरत है, ताकि मुस्तकबिल के मिसाइल खतरात को रोका जा सके और इन्हें शिकस्त दी जा सके। अपनी दिफाई सनती बुनियाद, अपनी तहकीक और अपने ऑपरेशनल तजुर्बे को यकजा करके हमारा मकसद यूरोप के लिए एक मुश्तरका एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सलाहियत तैयार करना है। उर्दन, शाम, इराक, मिस्र, सऊदी अरब और लेबनान के सिक्योरिटी और सरकारी हुकाम ने ओमान में एक इलाकाई इजलास में शिरकत की, ताकि मशरिक़ और सतह के मुआशरों को मुतासिर करने वाली मसनूई मंशियात यानी सिंथेटिक ड्रग्स के सदबाब के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया जा सके। उर्दन न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक ये सह रोज़ा इजलास आज पीर के रोज उर्दन के पब्लिक सिक्योरिटी डायरेक्टरेट ने अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए मंशियात व जराइम यानी UNODC और नायफ अरब यूनिवर्सिटी बराए सिक्योरिटी साइंसेस के ताउन से मुनक़िद किया। PSD के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल अब्दुल्ला मुआता ने कहा है कि इस इजलास का मकसद सरहद पार मंशियात के खतरात के खिलाफ सिक्योरिटी और अदालती रद्दअमल को बढ़ाना और मसनूई मंशियात की पैदावार, स्मगलिंग और तकसीम की निगरानी में बेहतरीन तरीक़ों का तबादला करना है। मसनूई मंशियात के मसले पर बातचीत के लिए इन 5 ममालिक और अक़वाम मुत्तहिदा के दरमियान पहला इजलास गुज़िश्ता साल सऊदी दारुल-हुकूमत रियाद में मुनक़िद हुआ था। UNODC की 2026 की रिपोर्ट में इस बात पर रोशनी डाली गई है कि दिसंबर 2024 में बशार अल असद की हुकूमत के खात्मे के बाद से शामी और लेबनानी हुकाम की जानिब से बड़ी मकदार में मंशियात जब्त किए जाने के बावजूद मशरिक़ व सतह में कैप्टागन अब भी सबसे नुमाया मसनूई मंशियात बनी हुई है। असद के दौरे हुकूमत में शाम कैप्टागन की पैदावार और तकसीम का मरकज़ बन चुका था और हुकूमत ने खित्ते पर पड़ रहे इसके मनफी असरात के बारे में पड़ोसी ममालिक के खदशात को बड़ी हद तक नज़रअंदाज किया था।
یمن کی صدارتی قیادت کی کونسل کے چیئرمین نے آج پیر کے روز عزم ظاہر کیا ہے کہ وہ اپنے ملک کو ایسی جنگوں میں گھسیٹنے کی اجازت نہیں دیں گے جو ایران کے مفادات کو پورا کرتی ہو۔ رشاد العلیمی کے یہ ریمارکس اس وقت سامنے آئے جب یمن کی افواج نے کہا ہے کہ انہوں نے آج پیر کے روز صنعا ایئرپورٹ کے رن وے کو نشانہ بنایا تاکہ ایرانی طیارے کو لینڈنگ سے روکا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ یہ اقدام قومی خود مختاری کے تحفظ کے لیے کیا گیا۔ یمنی رہنما نے کہا کہ انہوں نے حکم دیا تھا کہ ٹکراؤ کے دائرے کو وسیع نہ کیا جائے تاکہ اس مقصد کو ناکام بنایا جا سکے جو ایران یمن اور اس کے عوام کو اپنے مفادات کی جنگوں میں گھسیٹ کر حاصل کرنا چاہتا ہے، جس میں وہ یمن کی سرزمین اور عوام کو اپنے علاقائی تنازع میں ایک مہرے کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ میں واضح طور پر اس بات پر بھی زور دیتا ہوں کہ ریاست مستقبل میں کسی بھی طیارے کو یمنی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرنے کی اجازت نہیں دے گی، خواہ وہ صنعا ایئرپورٹ ہو یا کوئی اور ایئرپورٹ، اور وہ کسی بھی ایسی کوشش کو ناکام بنا دے گی جس سے ملک کی خود مختاری پر سمجھوتا ہو یا اس کے خطوں، فضائی حدود اور اس کی تمام بندرگاہوں پر اس کے اختیار میں کمی آئے۔ یورپی یونین نے آج پیر کے روز کہا ہے کہ یورپی عطیہ دہندگان نے جنگ زدہ غزہ میں ابتدائی بحالی کی کوششوں میں مدد کے لیے تقریباً $1 ارب فراہم کرنے کا اعلان کیا۔ بحر روم کے لیے یورپی یونین کی کمشنر ڈوبراکا سونیگا نے برسلز میں عطیہ دہندگان کے اجلاس کے آغاز پر تقریباً 900 ملین یورو یا $1 ارب کی اس بڑی رقم کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اب زمین پر ایسے حالات کی ضرورت ہے جس سے یہ امداد غزہ کے لوگوں تک پہنچ سکے۔ حکام کے مطابق ان فنڈز میں وہ رقم بھی شامل ہے جس کا پہلے ہی غزہ کی مدد کے لیے وعدہ کیا جا چکا ہے۔ یہ رقم اسرائیل کے تباہ کن فوجی حملے کے بعد بچ جانے والے ملبے کو صاف کرنے اور پانی و نکاسی آب جیسی بنیادی خدمات کو بحال کرنے کے لیے استعمال کی جائے گی۔ بیلجیم، ڈنمارک، فن لینڈ، فرانس، جرمنی، اٹلی، نیدرلینڈ، ناروے، اسپین، سویڈن اور سوئٹزرلینڈ کی حکومتیں یورپی کمیشن اور یورپی انویسٹمنٹ بینک کے ساتھ مل کر اس میں حصہ لے رہی ہے۔ یورپی یونین نے کہا ہے کہ سونیکا نے اسرائیل کے اپنے حالیہ دورے کے دوران اسرائیلی حکام کے ساتھ غزہ میں فضلہ اور پانی کے انتظام کے شعبوں میں 2 بڑے منصوبوں کے نفاذ کے اگلے مراحل پر اتفاق کیا تھا۔ جنوبی کوریا کی عدالت نے سابق صدر یون سک یول کو ایک سیاسی سازش سے تقریباً $1,79,800 مالیت کی عوامی رائے شماری خدمات مفت حاصل کرنے کا مجرم قرار دے کر 2 سال سزائے قید سنا دی ہے۔ مقامی میڈیا ذرائع کی شائع کردہ خبر کے مطابق آج پیر کے روز سنائے گئے فیصلے میں سینٹرل مرکزی ضلعی عدالت نے کہا ہے کہ یون نے ادا کیے بغیر 14 مرتبہ رائے عامہ سروے کروائے اور اس کے بدلے اپنے سیاسی اثر و رسوخ کا استعمال کر کے ایک سابق رکن پارلیمنٹ کی دوبارہ امیدوار نامزدگی کو یقینی بنایا اور اس طرح سیاسی مالیاتی قوانین کی خلاف ورزی کی ہے۔ یون نے تمام الزامات کو مسترد کیا اور کہا ہے کہ نہ انہوں نے کسی عوامی رائے شماری کی درخواست کی تھی اور نہ ہی اس کے بدلے میں کسی قسم کا وعدہ کیا تھا۔ یہ فیصلہ اس سے قبل سابق خاتون اول کیم کیون ہی سے متعلق مقدمات میں سنائے گئے عدالتی فیصلوں سے مختلف ہے۔ ان سابقہ فیصلوں میں عوامی رائے شماری خدمات کے بدلے کسی باہمی مفاد کے تعلق کا تعین نہیں کیا گیا تھا۔ نیم سرکاری مہر نیوز ایجنسی کے مطابق ایرانی فوج نے اطلاع دی ہے کہ ملکی فضائی دفاعی نظام نے ملک کے جنوبی شہر بندر عباس کے اوپر ایک امریکی ڈرون طیارے کو مار گرایا۔ مہر نیوز نے فوج کے بیان کے حوالے سے بتایا کہ ایران کے جنوب مشرق میں تعینات فضائی دفاعی فورسز نے حاجی آباد کے قریب بندر عباس کی فضائی حدود میں ایک جارحانہ لوکاس قسم کے ڈرون کا پتہ لگا کر اسے روکا اور تباہ کر دیا۔ فوج نے وضاحت کی کہ یہ کارروائی اس وقت عمل میں آئی جب فضائی دفاعی یونٹ دشمن کے حملوں کا جواب دے رہے تھے۔ ڈرون گرائے جانے کی یہ خبر امریکہ کی جانب سے ایران بھر میں فوجی اور بنیادی ڈھانچے کے اہداف بشمول بوشہر، خوزستان اور ہرمزگان کے صوبوں میں واقع تنصیبات اور تہران مشہد کو ملانے والے انفراسٹرکچر پر حملوں کی ایک نئی لہر شروع کرنے کے چند گھنٹے بعد سامنے آئی ہے۔ تہران انتظامیہ نے واشنگٹن پر پاکستان کی ثالثی میں طے پائے 17 جون کے مفاہمت نامے کی خلاف ورزی کا الزام عائد کیا اور بحرین، کویت اور قطر میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بناتے ہوئے میزائل اور ڈرون حملے کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایران مسلح افواج اور اسلامی انقلابی گارڈ کور IRGC نے وسیع پیمانے کا میزائل اور ڈرون آپریشن شروع کر دیا۔ ایران کی سرکاری میڈیا کے مطابق ایرانی فوج اور اسلامی انقلابی گارڈ کور IRGC نے وسیع پیمانے کا میزائل اور ڈرون آپریشن شروع کر دیا ہے۔ میڈیا نے آپریشن کو خطہ بھر میں دشمن کے اڈوں کو نشانہ بنانے کی کارروائی قرار دیا اور اس کارروائی کے دوران اردن کے پرنس حسن ایئر بیس پر پیٹرول ٹینکوں اور اسلحہ گوداموں میں آگ لگنے کی اطلاع دی ہے۔ ایران پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ اردن میں واقع اس اڈے پر حملہ ایران کے ساحلی اڈوں پر امریکی حملوں کے جواب میں شروع کی گئی کارروائی کا پہلا مرحلہ ہے۔ پاسداران انقلاب نے جوابی آپریشن کے ابھی جاری ہوئے بارے میں خبردار کیا اور بحرین میں واقع شیخ عیسیٰ ایئر بیس کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ حملے میں اڈے پر ہیلی کاپٹروں کی مرمت کی تنصیبات، ایک P-8 طیارے والی
हैंगर और अमेरिकी ड्रोन के कमांड एंड कंट्रोल मरकज को हदफ बनाया गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि अमेरिका अपना हरमुज से गुजरने वाले तमाम तिजारती बहरी जहाजों पर फीस आयद करे ताकि इस अहम समंदरी रास्ते को खुला रखने पर आने वाले अखराजात पूरे किए जा सकें। फ्रांसीसी खबरसां NCAFE के मुताबिक उन्होंने आज पीर को इस हवाले से यह भी कहा है कि ईरान के बहरी जहाजों की नाकाबंदी दोबारा शुरू की जा रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर लिखा कि अपना हरमुज खुली है, हम ईरान की बहरी नाकाबंदी दोबारा नाफिज कर रहे हैं। इनके मुताबिक इसे ईरान की बहरी नाकाबंदी इसलिए कहा है क्योंकि यह सिर्फ ईरान के बहरी जहाजों या उसके ग्राहकों को अपना हरमुज में दाखिल होने या बाहर जाने से रोकेगी। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि अमेरिका को अपना हरमुज में बहरी जहाजों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने पर आने वाले तमाम अखराजात की रकम वापस की जाएगी और इस मकसद के लिए इसी रास्ते से गुजरने वाले तमाम कार्गो जहाजों से 20% की शरह से फीस वसूल की जाएगी। इससे कबल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि अमेरिका अपना हरमुज का कंट्रोल संभालने जा रहा है और इस अहम आबी गुजरगाह की हिफाजत के बदले अब अमेरिका मुआवजा वसूल करेगा। सऊदी वली है शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने आज पीर को अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी को टेलीफोन करके इनके वालिद साबिक अमीर कतर शेख हमद बिन खलीफा अल सानी के इंतकाल पर ताज़ियत की है। SPA के मुताबिक अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने सऊदी वलीअहद के मुखलिसाना बरादराना जज्बात पर इनका शुक्रिया अदा किया। अलाउद्दीन वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान की नियाबत करते हुए वज़ारत ख़ारजा के अंडर सेक्रेटरी बराए प्रोटोकॉल उमूर अब्दुल मजीद समारी ने मुमलिकत में कतर के सफ़ीर से मुलाकात की। साबिक़ अमेरिकी कतर के इंतकाल पर खतरी हुकूमत और अवाम से ताज़ियत का इजहार किया। उन्होंने सिफारत खाने में रखी गई ताज़ियती बुक पर तासुरात भी दर्ज किए। वज़ीर के शेख हमद बिन खलीफा अल सानी इतवार की सुबह इंतकाल कर गए थे। इनकी उम्र 74 साल थी। इनके इंतकाल पर 4 रोज़ा अवामी शोक का ऐलान किया गया और तमाम वजारतों, सरकारी इदारों और अवामी इदारों में काम मुअत्तल और कौमी परचम नीचे किया गया।